अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। बेटा, मम्मा मैं इतनी मोटी लड़की से शादी नहीं करूंगा। मम्मा, बेटा पतली लड़कियां भी शादी के 3 साल बाद ऐसे ही मोटी हो जाती, तो अभी से ही गुजारा कर लो। इश्क का समुंदर भी अजीब समुंदर है, जो डूब गया वो आशिक, जो बच गया वो दीवाना, जो तैरता रहा वो शोहर। अगर टाइटैनिक के पीछे खैर ना ला तो खैर नाल जा लिख दिया जाता तो टाइटैनिक कभी ना डूबता। मोमिन मेहमान से नहीं घबराता, वो 1 दिन रहे या 4 दिन, लेकिन मोमिना घबराती है क्योंकि घर का सारा काम इसे करना पड़ता है। लड़की, मम्मा मैं इस लड़के से हरगिज शादी नहीं करूंगी जो गंजा हो। माँ, बेटा टेंशन न लो, बालों वाले भी शादी के 2 साल बाद गंजे हो जाते हैं। 3 दोस्त खड़े गप्पे मार रहे थे। पहला बोला, यार हमारे शहर में इतनी सर्दी पड़ती है कि टूटी खोलो तो बर्फ निकलती है। दूसरा बोला, यार हमारे शहर में इतनी सर्दी है कि जब इंसान अल्फाज अदा करता है तो वो जम जाते हैं, फिर उन्हें पिघला के सुनना पड़ता है। तीसरा बोला, यार ये तो कुछ भी नहीं, हमारे घर कुछ दिन पहले मेहमान आए तो वो उठ के गए तो वहां पर एक बर्फ का गोला पड़ा हुआ था। जब हमने उसको पिघलाया तो उसमें से आवाज आई, फूं। एक दिन मैं घर में अकेली थी कि अचानक मेरी होने वाली नंद आ गई। दरवाजे पर इसकी आवाज सुनकर तो बस मैं चकरा कर रह गई। कहाँ मंगनी वाला मेकअप शुदा तस्वीरें और कहाँ मेरा असल चेहरा इस बुरी हालत में। लेकिन शुक्र है मुझे एक तरतीब सूझ गई। मैंने झाड़ू हाथ में पकड़ी, दरवाजा खोला और कहा, जी किससे मिलना है आपको? मासी, मुझे तबस्सुम से मिलना है, उसकी होने वाली नंद हूँ। मैंने कहा, जी वो तो अपनी अम्मी के साथ मार्केट गई हैं। मेरी नंद ने कहा, अच्छा मैं चलती हूँ, उन्हें मेरा बता देना। शुक्र है ऐन वक्त पर मेरी हाजिर दिमागी काम आ गई और मेरा भरम भी रह गया। बॉस मुलाजिम से, किधर गए थे? मुलाजिम, जनाब बाल कटवाने। बॉस गुस्से से, दफ्तर के औकात में? मुलाजिम, जी बॉस बड़े भी तो दफ्तर के औकात में ही हुए थे। बॉस गुस्से से, जब घर में होते हो तब नहीं बड़े होते? मुलाजिम, टिंड नहीं करवाई बॉस, जितने दफ्तर में बड़े थे बस उतने ही कटवाए हैं। हर शादी में एक आंटी ऐसी जरूर होती है जो नोट कर रही होती है कौन सा लड़का कौन सी लड़की से ज्यादा फ्री हो रहा है। पीर साहब से मेजबान ने पूछा, आपके लिए हलवा लाऊं या सवैयां? कुर्बान जाऊं पीर साहब के जवाब पर। कहने लगे, बेटा आपके घर में एक ही बर्तन है क्या? घर वालों ने सौदे की लिस्ट बनाकर दी ताकि कोई चीज भूल ना जाऊं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं लिस्ट ही घर भूल गया। मियाँ बीवी खाना खाने बाहर जा रहे थे और रास्ते में बीवी शोहर को हर बात पर टोक रही थी। गाड़ी आहिस्ता चलाओ तुम एक्सीडेंट कर दोगे, अब इतनी भी आहिस्ता नहीं कि रेंगते हुए चलो। शोहर बेचारा ऐसे ही रेस्टोरेंट में पहुंचा और खाने का ऑर्डर दिया। जब खाना आया तो शोहर ने कुछ बोलने के लिए जुबान खोली। तुम्हारी बीवी अचानक से बोली, तहजीब तो सीखी नहीं तुमने, खाना खाते वक्त भी बोलते हो। शोहर बेचारा खामोश होकर खाना खाने लगा। खाने के बाद बीवी बोली, हाँ अब बताओ क्या कहना चाह रहे थे? शोहर, मैंने तुम्हारी प्लेट में टिड्डा देखा था, बस वही बताने लगा था। एक शख्स की वसीयत, बड़े बेटे से, तुम डिफेंस वाले 15 बंगले ले लेना। छोटे बेटे से, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ इसलिए तुम्हें गुलशन वाली 20 कोठियां दे रहा हूँ। और बेगम, सदर वाले 11 फ्लैट्स तुम्हारे हुए। पास खड़ी नर्स बहुत मुतासिर हुई और उसकी बीवी से बोली, आपके शोहर कितने अमीर हैं? बीवी बोली, वो मनहूस तो दूध वाला है, अपने गाहकों का बता रहा है। जूतों की दुकान के पोस्टर पर किसी ने डॉक्टर की क्लिनिक का पोस्टर लगा दिया। कुछ दिनों के बाद बारिश की वजह से ऊपर वाला पोस्टर जगह जगह से फट गया तो इश्तिहार यूं पढ़ने में आ रहा था, हमारे यहाँ उम्दा किस्म के मरीज मिल जाते हैं, जूतों को पोलियो के टीके लगाने का खास इंतजाम है।
کیچک کے مریضوں کو 1 سال کی گارنٹی دی جاتی ہے۔ ٹائیفائڈ کی خریداری اپنی مرضی سے کیجیے۔ ناکارہ مریضوں کی سلائی کے لیے تشریف لائیں۔ نت نئے ڈیزائنوں میں مریض تیار کیے جاتے ہیں۔ آج کل کے بچوں کو کیا پتا محنت کیا ہوتی ہے۔ ہم نے تو وہ دن بھی دیکھے ہیں جب موبائل میں ایس لکھنے کے لیے 7 کو 4 بار دبانا پڑتا تھا۔ چور تو شاید چوری کر کے مان سکتا ہے، لیکن خراٹے لینے والا بندہ کبھی نہیں مانے گا کہ وہ خراٹے لیتا ہے۔ دن دہاڑے گھر میں چوری ہو جائے نا تو پڑوسیوں کو خبر تک نہیں ہوتی۔ گرل فرینڈ کو گھر بلا لیں تو سارا محلہ گواہ بن جاتا ہے۔ اصلی بادشاہ تو دلوں پر حکومت کرتے ہیں، ورنہ تاج تو ککڑ کے سر پر بھی ہوتا ہے۔ اگر کسی لاہوری لڑکی کو رات میں دیکھو تو چہرہ تو نظر آتا ہے، لیکن پاؤں نظر نہیں آتے۔ ایک آدمی ایک ہوٹل میں گیا اور ہوٹل کے مینیجر سے بولا، مجھے ایک روم بک کر دو ڈبل بیڈ والا۔ مینیجر بولا، جناب آپ تو اکیلے ہیں آدمی، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن میں شادی شدہ ہوں اور میں اپنے بیڈ کی دوسری طرف سے خاموشی سننا چاہتا ہوں۔ ایک دیہاتی نوجوان کا چاچا اسے شہر سے ملنے آیا۔ نوجوان ایک بڑے ہوٹل میں لفٹ آپریٹر کی جاب کرتا تھا۔ نوجوان ابھی چاچے سے ملا ہی تھا کہ ایک بوڑھی خاتون ہوٹل کی 10ویں منزل پر جانے کے لیے لفٹ میں سوار ہوئی۔ نوجوان نے چاچے سے کہا کہ میں ابھی آیا، اور عمر رسیدہ خاتون کو لفٹ میں لے کر اوپر چلا گیا۔ واپسی پر اس کے ساتھ ایک نوجوان لڑکی نیچے آئی، جسے دیکھ کر چاچا حیران رہ گیا اور نوجوان سے بولا، پتر بشیرے، اگلی دفعہ میں تیری چاچی نو بھی ساتھ لے کے آواں گا، ایک پھیرا لفٹ کا اسے بھی لگوا دینا۔ بہت ہی کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی سیرت اور صورت دونوں ہی اچھے ہوں، جیسے کہ میں۔ اس نے کہا بھاڑ میں جاؤ، اور ہم رکشا لے کر ان کے گھر پہنچ گئے۔ وہ پوچھنا یہ تھا کہ ہوٹل میں کھانا کھاتے سالن ختم ہو جائے تو گریوی پاکستان میں مانگتے ہیں یا دوسرے ممالک میں بھی یہی سلسلہ جاری ہے۔ پتھر کی اہمیت تب سمجھ آتی ہے جب سنسان سڑک پر آپ کو کتا گھیر لیتا ہے۔ ایک عورت کا شوہر گم ہو گیا۔ وہ اپنی پڑوسن کے ساتھ تھانے میں رپورٹ درج کروانے گئی۔ دریافت کرنے پر اس نے شوہر کا حلیہ بتایا، گورا رنگ، لمبا قد، ہینڈسم، عمر 25 سال۔ پڑوسن نے سرگوشی میں کہا، جھوٹ کیوں بول رہی ہو؟ تمہارا شوہر تو چھوٹے قد کا، موٹا اور کالا ہے، اس کی عمر بھی 40 سال ہے۔ عورت بولی، جو ہو گیا سو ہو گیا، کم از کم اب جو ملے وہ تو اچھا ہو۔ بیٹا، ابا کی شناختی کارڈ پر شناختی علامت لکھنی ہے، بتا دیں کیا لکھوں؟ ابا جی۔ پتر، سجے ہاتھ وچ ہر ویلے موبائل فون لکھ دے۔ جن کو میں پسند ہوں وہ ہاتھ اونچا کریں، اور جن کو نہیں پسند وہ معیار اونچا کریں۔ شکریہ۔ میرا دل چاہتا ہے کہ کوئی شخص مجھے اکیلا قرضہ دینے آئے اور اس کے بعد مجھے ہمیشہ کے لیے اکیلا چھوڑ دے۔ سردی کہتی ہے نہانا نہیں، گیس کہتی ہے میں نے آنا نہیں، مہنگائی کہتی ہے میں نے جانا نہیں، اور خان صاحب کہتے ہیں گھبرانا نہیں۔ پاکستان میں ہر بیماری کا علاج تھوڑی دیر کے لیے سو جاؤ، اور مزے کی بات تو یہ ہے کہ جب بندہ سو کر اٹھے تو ٹھیک بھی ہو جاتا ہے۔ فلمی رانا۔ رانے کو لڑکی کے امیر باپ کے گنڈوں نے خوب پھینٹا لگایا۔ زخمی رانے کو دیکھ کر اسے دوست نے کہا، میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ فلمی دنیا سے باہر نکلو، تمہارا اس امیر زادی کے ساتھ رشتہ نہیں ہو سکتا۔ دیکھ لیا تم نے اب انجام؟ رانا، میں کون سا رشتہ کرنے جا رہا تھا؟ میرا خیال تھا کہ اس کے باپ مجھے بلینک چیک دے کر کہے گا، اس پر اپنی پسند کی رقم بھرو اور میری بیٹی کی زندگی سے نکل جاؤ۔ برداشت کرو، مجھ سے کسی کو شکایت ہے تو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، برداشت کرو۔ وکیل کا گلہ۔ ایک وکیل کا کہنا ہے، اس سال سردی کی شدت کی وجہ سے میرے پاس طلاق کا ایک بھی کیس نہیں آیا۔ پیسے نہیں ملتے،
ਯਾਰ ਗਵਾਚੇ ਲੱਭ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੇ। महबूब का वजन अगर 70 किलो से ज्यादा हो तो उसे महबूब नहीं ढोला कहते हैं। शादी के 10 साल बाद औरत मर्द को आमतौर पर ये यकीन दिलाने की कोशिश जरूर करती है कि तुम जैसे मर्द के साथ मेरे सिवा कोई और औरत गुजारा नहीं कर सकती। महबूब को कदमों में लाने का नुस्खा। जी हाँ बाबा जी, मुझे महबूब के कदमों में लाने का कोई नुस्खा नायत फरमा दें। बाबा जी, बेटा महबूब के घर का ऊपर वाला फ्लोर किराए पर ले लो, महबूब समेत उसका पूरा टब्बर कदमों के नीचे आ जाएगा।